बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहु। प्रोग्राम अहद रफ्ता के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। इस प्रोग्राम में हम बरे सगीर के मारूफ हुक्मरानों के हालात वाक़ियात का तज़किरा करते हैं। आज जिस हुक्मरान का प्रोग्राम में ज़िक्र होगा वो सुल्तान अलाउद्दीन खिलजी है। शहाबुद्दीन मसूद खिलजी का बेटा अलाउद्दीन खिलजी अफ़ग़ानिस्तान में 1266 में पैदा हुआ। इसका असल नाम तो अली गरशासिब था, लेकिन बादशाह बनने के बाद इसने अलाउद्दीन का लक़ब इख्तियार किया। ये खिलजी ख़ानदान का सबसे मारूफ बादशाह है, क्योंकि इसने 20 साल तक हिंदुस्तान पर बड़ी कामयाबी के साथ हुकूमत की है। ये अपने चचा जलालुद्दीन फिरोज़ खिलजी के कत्ल के बाद इसने 1296 में इक्तदार संभाला और 1316 तक इसकी हुकूमत जारी रही। जब इसने इक्तदार संभाला तो इसकी उम्र महज 30 साल थी और ये उस वक़्त अवध के गवर्नर के तौर पे काम कर रहा था। इसके दौरे हुकूमत में बहुत से नुमाया काम तारीख़ में लिखे हैं कि इसने बहुत सी इस्लाहात की हैं, ख़ास तौर पे मालिया की वसूली, टैक्सों के निज़ाम को इसने बेहतर किया है और वसूलियों की तादाद को बहुत बढ़ाया, जिसकी वजह से हुकूमत के ख़जाने को बहुत फ़ायदा हुआ। उसके साथ जो मंडियों में कीमतों का इस्तेहकाम है, इस सिलसिला में इसने बहुत से इकदाम किए और कीमतें जो हैं अजनास की भी और दूसरी बाज़ शिया की कीमतें भी मुकर्रर की गई हुकूमत की तरफ से, और उसकी वजह से लोगों को फ़ायदा भी हुआ, आम बंदे को भी फ़ायदा हुआ और जो फरोख्त करने वाले हैं, ताजर हैं, उनको भी, इस वजह से कि कीमतों में इस्तेहकाम रहा। समाजी तरक्की के भी इसने बहुत से काम किए हैं, जिसकी वजह से इसकी हुकूमत जो है वो बड़ी सुनहरी दौर कहलाता है उस हिंदुस्तान की हुकूमतों में। अलाउद्दीन खिलजी को जहाँ कई इस्लाहात करने का मौका मिला, वहाँ दो और नुमायाँ इसकी हुकूमत के काम कह लें या इसको जो मसाइल दरपेश थे, वो उनमें से पहला तो ये है कि मंगोलों के बार बार हमले हुए और उन तमाम हमलों को इसने बड़ी कामयाबी के साथ ना सिर्फ पसपा किया बल्कि उन पर फतह हासिल की और उनको वापस जाने पे मजबूर किया। दूसरा, इसके ज़माने में फतुहात की तादाद में बहुत इजाफ़ा हुआ और ये रफ्ता रफ्ता इर्द गिर्द के इलाकों को फतह करता रहा और मकामी हुकूमतों का ख़ात्मा होता रहा, जो कि हिंदू राजपूतों की मुख्तलिफ़ राजों की हुकूमतें थीं, उनका इसने ख़ात्मा किया और अपनी हुकूमत में उनको शामिल करता रहा, जिसके नतीजा में माले गनीमत भी कसीर तादाद में इसके हिस्से में आता रहा, जो इसकी हुकूमत के इस्तेहकाम का बायस बनता रहा है। मंगोलों के ये हमले जो हैं, जिनका मैंने अभी ज़िक्र किया है कि बहुत से हमले हुए और उन हमलों को जो है बड़ी कामयाबी के साथ अलाउद्दीन खिलजी और इसके जो सिपा सालार थे और इसकी अफवाज थी, उन्होंने उनका बड़ी कामयाबी से मुख्तलिफ़ इलाकों में उनका दिफा किया है और ये हमले 1297 से लेके 1305 तक जारी रहे। तो इन 8 सालों में इसको इन मसाइल का जो है वो सामना करना पड़ा। लेकिन इन्हीं के साथ साथ एक तरफ तो हमले हो रहे थे मुख्तलिफ अतराफ से और उनका दिफा किया, उनको पसपा किया, और दूसरी तरफ इसने जो तोसी पसंदाना इकदाम होते हैं, हर बादशाह की ख्वाहिश होती है कि ज़्यादा से ज़्यादा जो रकबा है उसके इलाके में और मतहत हुकूमतों का ख़ात्मा करके या जो करीबी हुकूमतें हैं उनका, कमज़ोर हुकूमतों का ख़ात्मा करके उनको अपने अंदर शामिल किया जाए, तो इस पर भी इसने काम किया है और इसके नतीजे में इसने कई इलाके अपने हुकूमत में शामिल किए, जिसमें जैसलमेर की फतह है और फिर रणथंभौर 1301 में इसने फतह किया है, चिटोर का इलाका इसने 1303 में फतह करके अपने हुकूमत में शामिल किया, मालवा को 1305 में इसने फतह करके अपने सल्तनत का हिस्सा बनाया,
اور اسی طرح سوانا جلور کی فتوحات جو ہیں اس کے حصہ میں آئی ہیں. ان فتوحات کے نتیجہ میں جیسا کہ میں نے ذکر کیا ہے کہ مقامی حکومتیں کا خاتمہ ہوا, اور انہی فتوحات کی وجہ سے یہ سکندر ثانی کے نام سے بھی جو ہے وہ یاد کیا جاتا ہے. کیونکہ جس طرح سکندر اعظم نے دنیا کے کئی علاقوں کو فتح کر کے اپنے ماتحت کیا, تو اس نے بھی اپنے دور میں ہندوستان کے ارد گرد کے کئی علاقوں جہاں تک پہلے سلطنت نہیں تھی وہاں تک یہ پہنچا اور ان کو اپنے اندر شامل کیا, اور اس کی وجہ سے جو ہے یہ سکندر ثانی کے نام سے بھی مشہور ہوا. چنانچہ اس کے دور کے جو سکے ملے ہیں علاء الدین کے دور کے چاندی کے جو سکے ہیں اس پہ اس کا علاء الدین کے ساتھ سکندر ثانی کا لقب بھی لکھا ہوا ہے. اپنی حکومت کے جو آخری سال ہے اس کا 49-50 سال کی جب عمر ہوئی ہے اس کی, تو اس میں یہ بیمار پڑ گیا, اور بیماری کے دوران اس کا جو بڑا ہی معروف غلام جرنیل تھا ملک کافور, اس پر اس نے جو ہے وہ انحصار کرنا شروع کر دیا تمام انتظامی معاملات میں کہ حکومتی انتظامات وہ دیکھے. چنانچہ جب اس کی وفات ہوئی ہے 4 جنوری 1316 کو, تو یہ 50 سال کے قریب اس کی عمر تھی اس وقت, اور اس کی تدفین قطب مینار کے احاطہ میں ہی ہوئی, اور اس کا مقبرہ کہتے ہیں کہ پہلے سے تیار ہو رہا تھا وہیں اس کو دفن کیا گیا ہے, اور آج بھی اس کا مقبرہ وہاں پہ موجود ہے. تو جب اس کی وفات ہوئی تو ملک کافور نے اس کے ایک بہت ہی کم سن بیٹے جس کا نام شہاب الدین عمر تھا اور وہ ابھی بالغ بھی نہیں ہوا تھا, اور وہ علاء الدین خلجی کی ایک ہندو بیوی تھی اس سے وہ اولاد تھی, اس کو ملک کافور نے جو ہے اس کا جانشین نامزد کر دیا. اور ظاہر بات ہے جو بچہ ہوگا اور بادشاہ اس کو مقرر کیا, کہتے ہیں کہ وہیں یہ جہاں بادشاہ رہتا تھا وہیں ایک منزل میں یہ بھی رہ رہا تھا, اور دربار کے جملہ انتظامات جو ہیں ان پہ اس کی جو ہے وہ گرفت تھی, اور ان کے انتظام و انسرام یہ کر رہا تھا. نام کا بادشاہ جو ہے وہ بچہ جو ہے شہاب الدین عمر تھا, لیکن اس طرح امور سلطنت نہیں چل سکتے, لہٰذا چند ماہ کے بعد ہی اپریل میں ہی جنوری میں وفات ہوئی علاء الدین خلجی کی, تو شہاب الدین عمر تخت نشین کر دیا گیا. لیکن اپریل میں شہاب الدین علاء الدین خلجی کا جو بڑا معروف بیٹا تھا قطب الدین مبارک شاہ خلجی, اس نے جو ہے وہ اقتدار سنبھالا اور ملک کافور کو اپنے راستے سے ہٹایا, اور پھر اس نے جو ہے خلجی خاندان کے جو حکمرانی ہے اس کو جاری رکھا, اور اس نے کئی ایسے کام کیے. سب سے پہلے تو اس نے وہ ہزاروں قیدی جو کہ علاء الدین خلجی کے زمانہ میں قید تھے اور مختلف سالوں سے قید تھے, بعض کہتے ہیں کہ 12-12 13-13 سال سے بعض قیدی جو ہیں مخالفین وہ قید تھے, سب کو اس نے رہا کر دیا, اور اس اقدام کے نتیجہ میں مبارک قطب الدین مبارک شاہ جو ہے وہ بھی اس نے مقبولیت حاصل کی, اور بھی کئی جو قوانین علاء الدین خلجی نے نافذ کیے ہوئے تھے سماجی حوالے سے اور مالیہ کے حوالے سے ان کا بھی خاتمہ کیا. عارضی طور پہ تو اس کو اس کی شہرت مل گئی, لیکن اس کا یہ جو یہ اقدامات ہیں یہ حکومت کے لیے نقصان دہ ثابت ہوئے. چنانچہ 4 سال بعد جو ہے اس کا قتل ہو گیا, اور پھر خلجی خاندان کی حکومت کا بھی عملاً جو ہے 1320 میں قطب الدین مبارک شاہ کی کا قتل ہوا ہے, اور اگلے چند ماہ ایک دو اور شہزادے جو ہیں وہ کم سن شہزادے حکمرانی میں آئے, لیکن اس کے بعد پھر خلجی خاندان کا 1321 عیسوی میں حکومت کا خاتمہ ہوا, اور اس کے بعد جو ہے سلطان غیاث الدین تغلق کے ذریعے جو ہے تغلق خاندان جو ہے وہ اس کی حکمرانی جو ہے وہ شروع ہوئی. اس کا تذکرہ جو ہے وہ انشاءاللہ اگلے دوسرے پروگرام میں کریں گے. تب تک کے لیے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.